हुजूर आप लंदन से वापस तशरीफ ले आए प्लीज। ये है आसिफ अली जरदारी साहब का कहना। गुज़श्ता रात जो पीडीएम की अंदरूनी कहानी है इजलास की, वो मैं आज आपके सामने रखने जा रहा हूं। कुछ ऐसी बातें हुई जिनके बायस पीडीएम इजलास के दौरान ही तलखियां बढ़ चुकी हुई थी। अब वो बातें क्या थी? ये तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि शेयर की जाती हैं किसी न किसी मिनिस्टर के साथ, या कोई इंफॉर्मेशन जो है हम जैसे जर्नलिस्ट जो है वो लेते हैं, वो इंफॉर्मेशन हम कंफर्म करते हैं और फिर आपको जो है बताते हैं। तो इसका मैं थोड़ा सा आपको एक बैकग्राउंड जो है वो मैं अगर आपको बताता चलूं तो जो पीडीएम के दिलदादा जो सहाफ़ी हजरात हैं, उनमें से एक सहाफ़ी हजरत जो हैं वो वहां पे मौजूद थे। अब जिस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब ने अपने ख्यालात का इजहार नहीं किया था, उससे कुछ मिनट कबल ही, कुछ लम्हे कबल ही उनकी जो बातें थी, जो वो कहने जा रहे थे इजलास में, वो सारी की सारी बातें एक मखसूस चैनल के ऊपर जो हैं वो टिकर्स चलना शुरू हो गए। अब जब वो टिकर्स चलना शुरू हुए तो एक चैनल से दूसरे चैनल, दूसरे चैनल से तीसरे चैनल, तो हर चैनल अपने रिसोर्सेज से कंफर्म करके उस खबर को चलाता गया। तो हुआ क्या कि वो खबर चलते चलते पीडीएम के अंदर जो नून लीग के सरबराहान जो बैठे हुए थे, जो रहनुमा बैठे हुए थे, उनके मोबाइल के ऊपर भी उनको व्हाट्सएप में वो चीजें मौसूल हुई। जब उनको वो चीजें मौसूल हुई तो यहीं से वो नाराजगी का इशू था, यही वो पिन पॉइंट था नाराजगी का, जिसके बायस पीडीएम का जो इजलास है वो मजीद तलखी का शिकार हो गया। गो कि इसने तलखी का शिकार होना था, इसमें कोई झूठ नहीं था, लेकिन एक चीज ये वाज़ेह तौर पे सामने आ गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जरदारी लीग जो है वो पहले से ये तय करके बैठे हुए थे कि भाई इस्तीफे नहीं देंगे, और लॉन्ग मार्च, अगर लॉन्ग मार्च करना है तो करें, बिल्कुल करें, लेकिन हमें यह पहले नहीं बताया गया था कि लॉन्ग मार्च और इस्तीफे आपस में लाजिम हो मलजूम जो है करार दिए जाएंगे। तो ये अंदरूनी कहानी थी जिसकी वजह से एक छोटी सी जो चिंगारी है खबर की, वो बढ़ते बढ़ते जो है इतनी बड़ी हो गई, और बाद में फिर सदर जरदारी की तरफ से मरियम नवाज साहिबा को माजरत भी की गई। उस बात पे माजरत की गई जब मरियम साहिबा ने कहा कि आप मेरे वालिद की जगह पे हैं, इसलिए मेरा गिला करना आपसे बनता है। तो ये एक तलखी की बड़ी वजह जो है वो सामने आई। दूसरी जो बात जो जिसके ऊपर इख्तिलाफात थे, जिसकी वजह से ये इजलास पीडीएम का बुलाया गया, तो उसमें उससे पहले ये फैसला किया जा चुका हुआ था कि चेयरमैन सेनेट जो है वो पीपल्स पार्टी की तरफ से होगा, डिप्टी चेयरमैन जो है वो मौलाना गफूर हैदरी साहब जो हैं उनको बनाया जाएगा, और जो अपोजिशन लीडर हैं वो पीएमएलएन की तरफ से होंगे आजम तारड़ साहब जो नौ मुंतखब सेनेटर हैं। तो अब आजम तारड़ साहब के ऊपर पीपल्स पार्टी का मैं आपको एक इख्तिलाफ वाजे बताता चलूं, चूंकि तारीख है, तारीख हम भूल जाते हैं, तो फिर मजबूरन हमें वो तारीख जो है हम साफी हजरात को वापस याद करवाना पड़ती है, अपने यूजर्स को, अपनी आवाम को, अपने मुल्क के लोगों को, कि ये तारड़ साहब वही तारड़ साहब हैं जो बेनजीर भुट्टो कत्ल केस में जो दो गवाहान थे, वो इनके साथ एक कनेक्शन उनका, उनके लॉयर, उनके वकील थे। तो इस वजह से भी पीपी का ये जो पॉइंट ऑफ नाराजगी है वो कायम था। तो ये कुछ बातें ऐसी थी जो कि पहले से ही इफेक्ट कर चुकी हुई थी पीडीएम की जमातों के इजलास के ऊपर कि ये चीजें ऐसे होने जा रही हैं। एक बात तो ये हो गई। दूसरी जो सबसे बड़ी बात थी कि मौलाना साहब ने अपना बयान जो है वो सामने रख दिया पीडीएम इजलास के, कि मौलाना गफूर हैदरी को क्या कहते हैं, हुकूमत डिप्टी चेयरमैनशिप का जब हुआ उनका इलेक्शन, तो उनको 10 वोट, हुकूमत को 10 वोट फालतू पड़े। बताएं जी ये गद्दारी किसने की है? तो इसके ऊपर जवाब देने के काबिल ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी और ना पीएमएलएन थी। तो ये अंदरूनी कहानी जो है वो मैंने आपको बयान कर दी अपने सोशल मीडिया यूजर्स को, कि ये अंदरूनी कहानी जो पीडीएम इजलास की है, जो तलखियों का बायस बनी, और फिर उसके बाद जो एक सर्द जंग है पीएमएलएन और क्या कहते हैं मौलाना फजलुर रहमान की पीपल्स पार्टी के साथ, वो स्टार्ट हो गई। अब 10 जमातें मौजूद हैं, 11 जमातें थीं
پی ٹی ایم جو ہے وہ اس سے علیحدہ ہو گئی، 10 رہ گئی. اب 10 جماعتوں میں سے پاکستان پیپلز پارٹی بھی تقریباً کوئٹ ہونے جا رہی ہے. تو یہ 9 پارٹیز جو آخر میں رہ گئی ہیں، ان 9 پارٹیز کا متفقہ فیصلہ یہ ہے کہ استعفے دیے جائیں. لیکن ایک چیز ذہن میں رکھیے گا ویورز کہ پی ایم ایل این اتنی سر توڑ کوششوں کے بعد اپنے سینیٹرز بھی منتخب کروائے، اور اس وقت میں جو بیٹھے ہوئے ہیں حکومت میں، وہ ایک خام خیال جو ہے، خام خیالی کے تحت نہیں، ایک کنفرم اندازے کے تحت استعفے بالکل بھی نہیں دیں گے، نہیں دیں گے جی. حضور یہ ہیں وہ باتیں، حضور یہ ہیں وہ حرکات، یہ ہیں وہ حرکات و سکنات جس کے باعث لندن میں بیٹھے ہوئے میاں نواز شریف صاحب کو پاکستان کی سیاست سے کیا لگے اور ان کو کیا ملے. تو یہ وہ پالیسی جو پاکستان پیپلز پارٹی کی تھی، گھسیٹنا، حالانکہ پی ایم ایل این نے پاکستان پیپلز پارٹی کو تھا، لیکن کل ساری دنیا نے دیکھ لیا کہ پی ایم ایل این کو اسلام آباد کی سڑکوں کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے گھسیٹ دیا گیا. اب کچھ چیزیں پاکستان پیپلز پارٹی نے ایسی بھی کروائی ہیں، پی ایم ایل این سے منوائی ہیں، جو کہ گزشتہ 50 سالہ تاریخ کا پیپلز پارٹی کا حصہ تھیں. کم و بیش 1958 کے بعد پیپلز پارٹی ایکٹیو رہی کہیں نہ کہیں، اور پی ایم ایل این کا، مسلم لیگ نون کا قیام 1981 میں وجود میں آیا. تو وہ سارے بدلے، وہ ساری سیاسی جنگ کے بدلے گن گن کے، چن چن کے جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے لیے. اس لیے بی بی شہید کی شہادت کے بعد زرداری صاحب نے ایک بڑا واضح لفظ بیان کیا تھا، ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. اور بلاول بھٹو زرداری بھی مختلف جگہوں پہ، مختلف مقامات پہ یہ ورڈ یوز کر چکے ہیں کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. اور واقعی جمہوری طریقوں سے ہی ایک پارٹی نے دوسری پارٹی کو چاروں خانے چت کر کے اپنا میدان جو ہے وہ مار لیا. تو یہ اندرونی کہانی تھی. اب پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا پایا اور پی ایم ایل این نے کیا کھویا، کچھ باتیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتاتا چلوں. سوشل میڈیا کے حوالے سے یہ تو سب آپ کو پتہ ہی ہے، ایک ورڈ جو ہیں بڑے استعمال ہو رہے ہیں یا ٹرینڈز جو ہیں وہ چل رہے ہیں. پہلے انقلاب کو ٹھنڈ لگی، پھر استعفوں کو آگ لگی، اب پی ڈی ایم اس دنیا میں نہیں رہی. یہ بات غلط ہے کہ پی ڈی ایم اس دنیا میں نہیں رہی. پی ڈی ایم کا وجود ہے ابھی باقی، اور ابھی آنے والے دنوں میں انہوں نے کچھ نہ کچھ اپنی ایکٹیویٹی ضرور ظاہر کرنی ہے جس کے باعث یہ پتا چلے کہ پی ڈی ایم ابھی زندہ ہے. تو یہ کچھ چیزیں جو ہیں، پہلی چیز بھٹو کی قبر پہ حاضری لگوائی اور جی بھٹو کا نعرہ لگوایا پی ایم ایل این سے. سندھ حکومت کی بہترین کارکردگی کی تعریف کے لوہے منوائے گئے پی ایم ایل این کی طرف سے. بھٹو کی موت کو بے قصور ثابت کیا گیا. بھٹو صاحب کو اور اس کا الزام جو ہے وہ جرنیلوں پہ ڈال دیا گیا کہ جرنیلوں نے یہ پھانسی دی تھی. ماضی کی تمام زیادتیوں پر پی ایم ایل این سے معافی منگوائی گئی. جو انہوں نے بی بی شہید کے بارے میں کہا گیا وہ ساری چیزیں معافی منگوائی گئی. پی ایم ایل این زرداری کی کرپشن پر واویلا کرنے والے اچانک زرداری کے ہی وکیل جو ہے وہ بن بیٹھے، اور کیا کیا کہ چیئرمین کا انتخاب ہو رہا تھا یوسف رضا گیلانی، اس کو بھی بڑے طریقے سے جتایا گیا. سرے محل جو پاکستان پیپلز پارٹی کی چڑ تھی، وہ اسے بھی جو ہے اس الزام کو بھی صاف کروایا گیا. پی ایم ایل این نے کہا نواز دور کے تمام کیسز زرداری کے حوالے سے جتنے بھی بنائے گئے تھے ان سب کے اوپر پی ایم ایل این نے بڑے بہترین یو ٹرن لیے. نون لیگ کو، پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو اپنی بی ٹیم بنایا، اور اپنی بی ٹیم بناتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیک ڈور رابطے کر کے سہولیات جو ہیں وہ حاصل کی گئیں. یہ کنفرم باتیں ہیں. اس کے علاوہ جو ہے نون لیگ کو، پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو کھلم کھلا جو ہے اپنی جو خرید و فروخت ہے اس کا حصہ بنایا گیا، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی تاریخ کو سرے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے یکسر بدل کے رکھ دیا. تو یہ وہ حالات واقعات تھے، جو باتیں تھی میں نے ضروری سمجھا کہ اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کروں. تھینک یو ویری مچ.